आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत खदीजा ताहिरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली ज़ौजा मोहतरमा सैयदा खदीजा बिन्नत खलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़र्जंद इब्राहीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सिवा आपकी सारी औलाद इन्हीं से हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सारी ज़िंदगी इस वफ़ाशार बीवी को याद करते रहे। सैयदा खदीजा के वालिद का नाम खलीद था और वालदा का नाम फ़ातिमा था। सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद अपने कबीले में ऊंची हैसियत के आदमी थे। हर शख्स इन्हें इज़्ज़त और एहतराम की निगाह से देखता था। मक्का में रहाइश इख्तियार की, वहीं फ़ातिमा बिन्नत ज़ाहिदा से शादी की। इनके बतन से अल्लाह ताला ने वो बेटी अता की जो उम्मत मुसलमा की पहली उम्मे अल-मोमिनीन बनी। सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आम अल-फ़ील से सैयदा खदीजा लिन्ना 15 साल पहले पैदा हुई। इस तरह अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीबन 15 साल पहले इस दुनिया में तशरीफ़ लाई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होने से पहले आपके 2 निकाह हो चुके थे। पहला खावंद का नाम अतीक बिन आबद मखसूमी था। इनसे आपके यहाँ एक बच्ची हिंद पैदा हुई। दूसरा निकाह अब्बू खाला बिन अब्बास से हुआ। इनसे आपके यहाँ 2 बच्चे हिंद और खाला पैदा हुए। बाज़ मौरख़ीन ने लिखा है कि पहला निकाह अब्बू ख्वाला से हुआ था। उम्मे अल-फ़ील से 20 साल बाद फ़जार की जंग छिड़ गई, जिसमें खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद और शोहर लड़ाई के लिए निकले और मारे गए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के ख़ानदान का पेशा तिजारत था। बाप और शोहर की मौत की वजह से तिजारत का बोझ आप पर आन पड़ा। लेकिन अरब माशरे में औरत के लिए तिजारत का पेशा बहुत मुश्किल था। चुनांचे सैयदा खदीजा अपने रिश्तेदारों के ज़रिए से काम लेती थी। इन्हें माल तिजारत देकर दूसरे मुल्कों की तरफ रवाना करती थी। रिश्तेदारों को इस काम का बाकायदा मुआवजा दिया करती थी। इस ज़माने में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरियां चराया करते थे। आप लोगों में सादिक और अमीन मशहूर हो चुके थे। आपकी दयानतदारी की शोहरत मक्का में चारों तरफ फैल चुकी थी। यह शोहरत सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को भी पहुंची तो इन्होंने पैगाम भेजा, क्या मेरा सामान तिजारत लेकर जाइए, जो मुआवजा मैं दूसरों को देती हूँ इससे दुगना आपको दूंगी। रसूल अल्लाह ने पेशकश को कबूल फरमा लिया। आपका यह सफ़र तिजारत इंतहाई कामयाब रहा। चुनांचे तिजारत के सफ़र के 2 माह 25 दिन बाद खुद सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने निकाह का पैगाम भिजवाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चाचा के मशवरे से इस पैगाम को कबूल कर लिया। सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा निहायत समझदार और शरीफ खतून थी। अल्लाह ताला ने मालो दौलत से भी नवाजा था। अपने कबीले में बाइज़्ज़त थी, इसलिए हर शख्स इनसे निकाह का ख्वाहिशमंद था। लेकिन कुदरत ने इन्हें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुंतखब कर लिया था। इस तरह निकाह की तारीख तय हो गई। मुकर्ररा तारीख को आप अपने चाचा अबू तालिब, हज़रत हमज़ा और ख़ानदान के दूसरे लोगों के साथ सैयदा खदीजा के घर तशरीफ़ लाए। अबू तालिब ने निकाह का खुतबा पढ़ाया और हक मोहर 500 तलाई दरहम के बराबर था। इस तरह हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को पहली उम्मे अल-मोमिनीन बनने का शर्फ हासिल हुआ। आपका पहला लक़ब ताहिरा था। इस तरह आप खदीजा ताहिरा के नाम से मशहूर हुई। निकाह के वक्त रसूलुल्लाह की उम्र 25 साल थी और सैयदा खदीजा की उम्र 40 साल की थी। निकाह के बाद सरदार कुरैश और दीगर लोगों ने मुबारकबाद दी। नबी अकरम की ज़ौजियत में आने के बाद सैयदा खदीजा ने अपना सारा मालो असबाब आपके कदमों में ढेर कर दिया। इससे आपको रोज़ी कमाने की फ़िक्र से भी निजात मिल गई। अब आप थे और अल्लाह की इबादत। सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हर मुश्किल परेशानी के वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दिलासे देती थी और परेशानी दूर करने के लिए जो कुछ हो सकता था करती थी। मसलन जब आप पर पहली वही गैर हरम में नाजुल हुई तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ़ लाए। बदन मुबारका पर रज़ा तारी था। सैयदा खदीजा से फरमाया, मुझे कपड़ा उड़ा दो। जब कुछ देर बाद घबराहट दूर हुई तो गारे हिरा में पेश आने वाले वाक़या हज़रत खदीजा से बयान किया। सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आपको तसल्ली दी और कहा, मुझे कसम है इस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, मैं उम्मीद रखती हूँ कि आप इस उम्मत के नबी होंगे। इसके बाद सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपको अपने चाचा ज़ाद भाई वर्का बिन नवाफिल के पास ले गई। आम ने पूरा वाक़या सुनाया। इस वाक़ये को सुनकर
انہوں نے یقین کے لہجے میں کہا کہ یہ وہی فرشتہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام پر اترا تھا۔ کاش میں اس زمانے تک زندہ رہتا جب آپ کو وطن سے نکالا جائے گا۔ اگر میں آپ کا وہ زمانہ پا لوں تو میں ضرور آپ کی مدد کروں گا۔ اللہ کے حکم سے جب آپ نے نبوت کا باقاعدہ اعلان فرمایا تب بھی سب سے پہلے سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ہی آپ کا پیغام قبول فرمایا اور ایمان لے آئی۔ مردوں اور عورتوں اور بچوں سبھی میں آپ سب سے پہلے ایمان لائی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے نہ صرف نبوت کی تصدیق کی بلکہ آغاز اسلام میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی مددگار بھی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور بچوں سبھی پہ آپ نے سب سے پہلے ایمان آپ لائی۔ بڑوں، مردوں، بچوں اور خواتین میں آپ آغاز اسلام کے سب سے بڑی مددگار بھی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چند سال تک کفار اذیت نہ دے سکے، اس میں بڑی حد تک سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا اثر کام کر رہا تھا۔ مکے میں سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا بہت اثر و رسوخ تھا۔ مشرکین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ تکلیف دینا چاہتے تو، کوئی صدمہ دینا چاہتے تو آپ اس صدمے کے اثر کو کم کرتی خدیجہ رضی اللہ عنہا کے پاس آ کر دور ہو جاتا تھا، اس لیے کہ وہ آپ کی باتوں کی تصدیق کرتی اور مشرکین کے سلوک کو بے اثر کر دیتی تھی۔ ساتھ ہی آپ کو قریش مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، آپ کی حامیوں سے اور بنو ہاشم سے تمام تر تعلقات توڑ لیے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان تمام لوگوں سمیت شعیب ابی طالب میں رہنے پر مجبور کر دیا۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 سال تک رہنا پڑا۔ یہ زمانہ سخت تکلیف دہ تھا۔ بچوں کی بھوک سے بلبلانے کی آوازیں سنائی دیتی تھی۔ اس گھاٹی میں سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بھی آپ کے ساتھ تھی۔ آپ نے بھی وہ ہر تکلیف برداشت کی جو دوسرے کر رہے تھے، پتے کھا کر گزارا کیا۔ ان حالات میں سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے اثر و رسوخ سے کبھی کبھار کھانا پہنچ جاتا تھا۔ آخر کار قریش کے آپسی اختلاف کی وجہ سے ختم ہوئے اور 3 سال بعد 10 نویں میں اس مصیبت کا خاتمہ ہوا، یعنی ہجرت سے 3 سال پہلے آپ وہاں سے نکلے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بھی سخت تکلیف برداشت کی۔ اتنے سخت تکلیف ماحول میں رہنے کی وجہ سے آپ مسلسل بیمار ہو گئی، آپ کی صحت بگڑ گئی، ان کی صحت بہت خراب ہو گئی تھی۔ آخر کار رمضان 10 نویں میں اس دار فانی سے دار آخرت کی طرف انتقال فرما گئی۔ ان اللہ و ان اللہ الیہ راجعون۔ وفات کے وقت آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی عمر 64 سال 6 ماہ تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی قبر جنت المولی میں ہے۔ آپ کے وفات کے سال کو عام الحرم قرار دیا گیا۔ بخاری اور مسلم کے ایک احادیث میں ہے کہ ایک مرتبہ جبرائیل علیہ السلام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ کے پاس برتن میں کھانے کی کوئی چیز لا رہی ہیں، جب وہ آئیں تو انہیں اللہ تعالیٰ کا اور میرا سلام کہہ دیجیے گا۔ ایسے ہی ایک اور روایت میں ان الفاظ میں یوں ہے، جبرائیل بارگاہ نبوت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ حق تعالیٰ سیدہ خدیجہ کو سلام کہتے ہیں۔ سیدہ نے جب یہ الفاظ سنے تو فرمایا کہ سلام ہو، سلامتی ہو، جبرائیل پر سلامتی ہو، آپ پر اور آپ کی رحمت پر۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا کو ایک اور بڑی فضیلت یہ ہے کہ ان کی زندگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسری شادی نہیں کی۔ معلوم ہوا کہ آپ ان سے بہت محبت کرتے تھے۔ بخاری اور مسلم کی روایت کے مطابق آپ نے انہیں جنت میں ایک ایسے محل کی بشارت دی جو موتی کا ہوگا، بلکہ مسند احمد میں روایت ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں خدیجہ کو جنت میں ایک ایسے محل کی بشارت دوں جو موتیوں سے بنا ہوا ہوگا، جس میں شور و غل اور محنت و مشقت نہیں ہوگی۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے وفات کے بعد آپ اکثر انہیں یاد کرتے اور تعریف فرماتے تھے۔ قاسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے بڑے صاحبزادے تھے، انہی کے نام پر آپ کی کنیت ابو قاسم تھی۔ بچپن میں مکہ میں انتقال کر گئے۔ دوسرے صاحبزادے عبداللہ تھے، یہ بھی کم عمری میں ہی انتقال کر گئے۔ ان کے لقب طیب اور طاہر تھے، اس لیے کہ زمانہ نبوت میں پیدا ہوئے تھے۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا یا رسول اللہ کی سب سے بڑی صاحبزادی تھی اور دوسری صاحبزادیاں سیدہ رقیہ، سیدہ ام کلثوم اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی۔ یہ سب آپ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی اولادیں تھیں۔